बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज के व्लॉग में मैं कोशिश करूँगा कि बांग्लादेश में जो कुछ हुआ इसकी वजूहात क्या थी, इसमें भारत कैसे मुलव्वस था, भारतीय मीडिया हर बात का जो इल्ज़ाम आईएसआई इंटेलिजेंस पाकिस्तानी इंटेलिजेंस एजेंसी के ऊपर लगाता है वो इल्ज़ाम दुरुस्त है या गलत है। हसीना वाजिद को अब कौन सा मुल्क बना देने जा रहा है, और रज़ाकार यानी कि अल बदर, ये भी इस पे भी मैं थोड़ी सी बात करूँगा। और इस सारे वाक़ये से पाकिस्तान किस तरह असर अंदाज हो सकता है इसके ऊपर भी थोड़ा सा मैं डिस्कस लाजमी करूँगा। शेख हसीना वाजिद बांग्लादेश के पहले सदर शेख मुजीबुर रहमान की बेटी हैं। उन्होंने पहली बार बांग्लादेश के 10वें वज़ीर आज़म की हैसियत से 1996 से लेकर 2001 तक की खिदमत अंजाम दी। इसके बाद जनवरी 2019 से 5 अगस्त 2024 तक बांग्लादेश की वज़ीर आज़म का मनसब जो है उन्होंने वो संभाला। इस तरह 20 साल इक़्तिदार के नतीजे में मुल्क के तवील तरीन वज़ीर आज़म वो रहीं और इसी साल चौथी मरतबा वज़ीर आज़म मुंतखब हुई थी। जो हालात कुछ अर्सा पहले बनना शुरू हुए, इसकी दो वजूहात थी। पहली वजह यह थी कि शेख हसीना वाजिद पिछले 20 सालों से इक़्तिदार में थी और इस दौरान वो एक्सट्रीमिस्ट और बदला लेने वाली शख्सियत के तौर पर उभर कर सामने आई। उन्होंने अपोजिशन की सारी जमातों को कुचलने की पॉलिसी अपनाई। बीएनपी यानी कि बांग्लादेश नेशनल पार्टी की चेयरमैन खालिदा ज़िया को भी कैद किया। फिर जमात इस्लामी के रहनुमाओं को फांसी की सज़ाएँ और कैद की सज़ाएँ सामने आईं। उन्होंने किसी भी सियासी मुखालिफ को नहीं बख्शा जो उनके खिलाफ आवाज़ उठा सकता था। शेख हसीना इतनी संगदिल हो चुकी थी कि रोहिंग्या के मजलूम मुसलमानों को भी अपने मुल्क नहीं आने दिया। असल में ये सारा इंडिया का एजेंडा था, क्योंकि इंडिया चाहता था कि किसी भी कीमत पे हसीना वाजिद इक़्तिदार में रहें। ऐसा इंडिया क्यों चाहता था वो भी मैं आपको इसी व्लॉग में बताता हूँ आगे चलकर। क्योंकि बांग्लादेश और भारत की मुश्तरका सरहदों के करीबी इलाकों में जो अलहदगी पसंद तहरीकें चल रही थीं, इसमें हसीना वाजिद की हुकूमत इंडिया के साथ हर तरह से ताउन कर रही थी। अपने ही बंगालियों के खिलाफ हर तरह की लॉजिस्टिक मदद फराहम करके इंडिया को मजबूत कर रही थी। फिर आर्मी चीफ भी हसीना वाजिद ने अपनी ही फैमिली में से लगाया था और आर्मी चीफ वकारुल जमा के वालिद भी पहले आर्मी चीफ रह चुके हैं। इस तरह हसीना वाजिद ने पूरी रियासत को अपनी कंट्रोल में कर लिया हुआ था। दूसरी बड़ी वजह मुल्क में फैलती हुई बेरोजगारी थी। 2024 में बांग्लादेश के अंदर 1,70,00,000 बेरोजगार मौजूद थे। बेरोजगारी का सिलसिला पूरी दुनिया में ही फैल रहा था, मगर हर मुल्क कोशिश कर रहे थे कि बेरोजगारी कम किए जाए। मगर बांग्लादेश में हसीना वाजिद ने बेरोजगारी कम करने की बजाय कोटा सिस्टम लाकर बेरोजगारी में जो है उसको बढ़ाने की मदद की। कोटा सिस्टम के तहत बंगला हुकूमत की 54% मुलाजमतें मखसूस तबकात में तकसीम की जाती हैं, जिनमें से ज़्यादातर वो ख़ानदान जिन्होंने 1971 में अवामी लीग का साथ दिया था और पाकिस्तान की मुखालफत की थी, और सिर्फ 46% मेरिट पर दी जाती हैं, यानी कि अपने ही बांग्लादेशी अवाम को दूसरे दर्जे का शहरी उन्होंने बना दिया था। 2018 में मौजूदा हुकूमत ने ही अवामी एहतजाज पर कोटा सिस्टम ख़त्म कर दिया था, लेकिन इसी साल जब हसीना वाजिद फिर इक़्तिदार में आई तो ढाका हाई कोर्ट ने इसे बहाल कर दिया। इस पर तलबा ने पुरअमन एहतजाज किया। फिर चंद दिन पहले ही सुप्रीम कोर्ट ने इसे 1 महीने के लिए मुअत्तल कर दिया, लेकिन लोगों को यकीन था कि हसीना वाजिद अपने लोगों को नवाजने के लिए कुछ भी करके इसे बहाल कर लेगी। इसलिए तलबा ने हुकूमत से तब तक किसी भी तरह के मुज़ाकरात करने से इनकार कर दिया जब तक कोटा सिस्टम मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं कर दिया जाता। अब ये अवाम और हुकूमत के मामला चल रहे हैं, लेकिन इल्ज़ाम लगता है ISI पे, यानी कि आप लोग इतना डरे हुए हो ISI पे से कि अपने किए हुए जराइम की फहरिस्त भी जो है वो आप ISI पे डालते हो। जब तलबा ने पुरअमन एहतजाज शुरू किया तो हसीना वाजिद ने इन्हें रज़ाकार कहकर कुचलने का हुक्म दिया। इससे भी तलबा में मज़ीद नफरत फैली हसीना वाजिद के खिलाफ। रज़ाकार यानी अल बदर क्या है? 1971 के सानिया होने से पहले पुलिस और ईस्ट पाकिस्तान राइफल्स और ईस्ट पाकिस्तान रेजिमेंट बागी हो चुके थे। भारतीय हुकूमत न सिर्फ बागियों को असला और तरबियत फराहम कर रही थी, बल्कि भारतीय फौज मुक्ति बाहिनी की इंटेलिजेंस और लॉजिस्टिक सपोर्ट की मदद से सरहद के अंदर आकर भी कार्रवाइयाँ करती थी। दूसरी तरफ पाक फौज को न सिर्फ अफरादी क़ुव्वत की शदीद कमी का सामना था, बल्कि मुकामी रास्तों से नावाकिफियत की वजह से दुश्मन के खिलाफ मौसर कार्रवाई नामुमकिन नहीं तो बहुत मुश्किल ज़रूर हो जाती थी। ऐसे में स्कूलों और कॉलेजों में पढ़ने वाले चंद मुकामी बंगाली तलबा ने पाकिस्तानी फ़ौज से रब्ता किया और बागियों के खिलाफ ऑपरेशन में पाक फौज के साथ लड़ने की ख्वाहिश का इजहार किया। याद रहे, अल बदर के इन रज़ाकारों का ताल्लुक ज़्यादातर मुत्तहदा पाकिस्तान की सियासी और मजहबी जमात इस्लामी के तलबा तंजीम इस्लामी जमीयत तलबा से था, जो मशरक़ी पाकिस्तान में अपने बंगाली नाम इस्लामी छात्र शंघू के नाम से जानी जाती थी। 2011 में बंगाली नसात अमरीकी मुसन्नफ़ा शर्मिला बोस अपनी किताब डेड रैकिंग में लिखती हैं कि बांग्लादेश और इंडिया में लिखी गई जंगी लिटरेचर में कसरत से पाकिस्तान के हामी इन रज़ाकारों का तज़किरा मिलना इस बात का सबूत है कि साबिक मशरक़ी पाकिस्तान में मुत्तहदा पाकिस्तान के बंगाली हामियों की एक बड़ी तादाद मौजूद थी। वो इन्हें प्रो पाकिस्तान रज़ाकार कहते हैं, जो इंडिया की स्पॉन्सर करता मुक्ति बाहिनी के मुकाबले
ایک نیم فوجی فورس تھی. میں جلدی ایک مکمل ویلاگ البدر یعنی کہ رضاکار پہ کروں گا کہ انہوں نے پاکستان کو متحد رکھنے کے لیے کیا کیا قربانیاں دی اور ان کے خاندانوں نے کیا کیا قربانیاں دی. ایمنسٹی انٹرنیشنل نے دعویٰ کیا ہے کہ اس کے پاس دستاویزی ثبوت موجود ہیں اس بات کو ثابت کرنے کے لیے کہ بنگلہ دیش کی پولیس نے لوگوں سے بلا جواز طاقت کا استعمال کیا ورنہ عوام پرامن احتجاج کر رہی تھی. ایمنسٹی نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ 15 جولائی کو عوامی لیگ کی اسٹوڈنٹ فیڈریشن نے پولیس کی مدد سے لاٹھی اور ڈنڈوں سے عوام پر حملہ کیا اور اس کے ساتھ ہسپتالوں میں موجود زخمیوں سے بھی پولیس کی ہی مدد سے حملہ کیا اور جواب میں مظاہرین میں اشتعال پھیل گیا. پھر انہوں نے کئی گاڑیوں سمیت سرکاری ٹی وی کی عمارت کو بھی نظر آتش کر دیا. اس دوران حکومت ملک میں موجود سب سکولز کالجز اور یونیورسٹیوں کو بند کر دیا گیا. پھر ساری سوشل میڈیا ایپلیکیشنز بند کر دیں اور پھر انٹرنیٹ پورے ملک میں بند کر دیا. یعنی کہ خود حکومت عوام کو موقع فراہم کرتی رہی کہ وہ احتجاج کے لیے سڑکوں پر نکلیں اور الزام پھر سے ISI پہ یعنی نالائکی اپنی اور الزام دوسروں پہ. خیر شروع میں فوج بھی پوری طرح حکومت کو سپورٹ کرتی رہی لیکن ہر کام کی حد ہوتی ہے. ظلم تو ظلم ہے, ایک دن مٹ جاتا ہے. جس طرح کی حکومت پالیسیاں تھیں ایک نہ ایک دن تو عوام نے سڑکوں پہ نکلنا تھا. تو کوٹا سسٹم کو پھر سے لا کر حکومت نے خود ہی یہ موقع فراہم کر دیا عوام کو. جب ہر طرف ایک آگ لگ گئی, 300 سے زائد ہلاکتیں ہوئیں تو فوج نے حتمی فیصلہ کر لیا حسینہ واجد کو ہٹانے کا, کیونکہ حکومت کوئی ایک شخص نہیں چلاتا, اس کے پیچھے ریاستی ادارے اور بہت سی اہم شخصیات ہوتی ہیں. آرمی چیف نے اپنی ہی فیملی یعنی کہ حسینہ واجد جس نے آرمی چیف بنایا تھا, اس نے عوام کی خاطر صرف 45 منٹ کا وقت دیا حسینہ واجد کو استعفیٰ دے کر اس ملک کو چھوڑ جانے کا. حسینہ واجد کی درخواست کہ اسے اپنی آخری تقریر ریکارڈ کروانے میں مہلت دی جائے, اس سے بھی انکار کر دیا. صرف ایک ملٹری ہیلی کاپٹر دیا کہ وہ اس ملک سے باہر جہاں جانا چاہتی ہیں وہ چلی جائے. اب اس میں ISI کس طرح ملوث ہو سکتی ہے؟ آپ نے خود ہی اپنی عوام پہ ظلم کیا اور اس ظلم کے نتیجے میں عوام آپ کے خلاف سڑکوں پر نکلی. اہم بات یہ کہ بھارت حسینہ واجد کا ایک اہم حامی رہا ہے. اس نے دونوں ممالک کے درمیان کئی سالوں میں باہمی طور پر فائدہ مند تعلقات کو فروغ دیا ہے. بنگلہ دیش کی 4000 کلومیٹر طویل سرحدیں بھارت کی کئی شمال مشرقی ریاستوں کے ساتھ ملتی ہیں. یہ بھارتی ریاستیں گزشتہ کئی دہائیوں سے عسکریت پسندوں کی بغاوتوں کا سامنا کر رہی ہیں. نتیجہ ڈھاکہ کی ایک دوستانہ حکومت نے ان مسائل کو حل کرنے میں اپنا حصہ ڈالا اور ان کی دیکھ بھال کی. دہلی کی حمایت حاصل کرنے کے لیے بنگلہ دیش میں بھارت مخالف عسکریت پسند گروپوں کو حسینہ واجد کی حکومت کی طرف سے کریک ڈاؤن کا سامنا کرنا پڑا. انہوں نے حزب اختلاف کی تمام تر مخالفت کے باوجود بھی ڈھاکہ اور دہلی کے درمیان مضبوط تعلقات کا مسلسل دفاع کیا. مزید یہ کہ بھارت جنوبی ایشیا میں بنگلہ دیش کا سب سے بڑا تجارتی شراکت دار بھی بن گیا تھا. بھارت اور بنگلہ دیش کے درمیان عوامی لیگ کی حکومت کے دوران 1971 سے 1975 اور پھر 1996 سے 2009 سے اور 2024 تک کئی معاہدے ہوئے. ان میں دریائے گنگا کے معاہدے سے لے کر دونوں ممالک کے درمیان زمینی سرحد اور بس سروس شروع کرنے تک کی اہم معاہدے شامل ہیں. لیکن ان سب کے باوجود بھی بھارت حسینہ واجد کو پناہ نہیں دینا چاہتا. پھر اس میں ISI کس طرح سے ملوث ہے؟ آپ کے اپنے اندرونی حالات اس کی اجازت نہیں دیتے کہ آپ اتنے بڑے ساتھی کو پناہ تک نہ دے سکو, تو قصوروار ISI زبردست. بنگلہ دیش سے فرار ہونے والی 76 سالہ حسینہ واجد کا C-130 طیارہ شام تقریباً 5:30 بجے بھارت پہنچا, جہاں نئی دہلی سے 30 کلومیٹر دور غازی آباد کی ہندون ایئر فورس بیس پر انہوں نے بھارتی نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر اجیت ڈوور سے ملاقات کی. حسینہ واجد کا طیارہ جو ہی بھارتی فضائی حدود میں داخل ہوا, بھارتی فضائیہ اور سیکیورٹی ایجنسیوں نے اس طیارے کی نقل و حرکت کو زیر نگرانی رکھنا شروع کر دیا. C-17 طیارے کو بھارتی فضائیہ کے C-130J سپر ہرکولس طیاروں کے قریب اتارا گیا. دوسری جانب طلبہ تحریک نے مطالبہ کیا ہے کہ بنگلہ دیش میں عبوری حکومت کی قیادت ڈاکٹر یونس کو دی جائے. ڈاکٹر محمد یونس کون ہے؟ 84 سالہ ڈاکٹر محمد یونس ماہر اقتصادیات ہے. اپنے اہم مائکرو فنانس بینک کے ذریعے لاکھوں افراد کو غربت سے نکالنے کا صحرا ان کے سر پر ہے. انہوں نے مائکرو فنانس بینک کے ذریعے لاکھوں غریب افراد کو اپنا کاروبار شروع کرنے کے لیے چھوٹے اور طویل مدتی قرضے دیے اور آسان اقساط کے اوپر, اور ان خدمات کے بدلے انہیں نوبل پرائز سے بھی نوازا گیا. اب ناظرین, یہ ساری باتیں میں نے آپ کے سامنے, سارے حقائق آپ کے سامنے رکھ دی ہیں کہ کس طرح سے حسینہ واجد نے اپنی ہی عوام کے اوپر ظلم کیا, ان کا حق جو ہے وہ مارا, اور انڈیا کے ساتھ کس طریقے سے انہوں نے تعلقات کو قائم رکھا اور اس تعلقات کے بدلے میں کس طریقے سے اپنے ہی بنگلہ دیشیوں کے اوپر انہوں نے ظلم کیا. تو پھر اس میں
ISI کس طرح سے ملوث ہے. یہ تو آپ کی اپنی نااہلی تھی جس کی وجہ سے آپ اپنے اقتدار سے ہاتھ دھو بیٹھے.